हेलो। जी बोलिए। बताइए भाई आप। देखिए, अगर आपको स्टेप बाय स्टेप बात करना है एक एक मिनट के उसूल पे तो इंशाल्लाह बात करूंगा, वरना नंबर आपका ब्लॉक कर दूंगा, क्योंकि आप अकेले मेरे भाई बोलते रहते हो, सामने वाले को बोलने नहीं देते। नहीं भाई, हम मुनाजरा नहीं करना चाह रहे, हम इस्लाह करना चाह रहे हैं कि भाई हमें तो नमाज इस्लाह मैंने नहीं आपकी बता। कर दी है ना, मैंने आपको बता दिया, आपने अल्हम्दुलिल्लाह कुछ मान नहीं लिया कि बताया, आप भी अहले सुन्नत से, तकलीद आपने छोड़ दी। सिर्फ नंबर बताया। हाँ, तो सिर्फ नंबर ही हदीस तो नंबर बताएंगे बताया, ना। वही अभी गलत आपका गलत स्कूल था। में एडमिशन हुआ है तो आपकी अकल के हिसाब से बताएंगे ना। अब आप सिर्फ पहले हदीस दिन ही नंबर बताया, एडमिशन हदीस में आपको नंबर डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर थोड़ी ना बना देंगे आपको। हदीस पहले नंबर बेसिक बताया। हदीस आपको नंबर से क्या बताएंगे, होता है? ABCD मुहद्दिसीन ने, पढ़ाएंगे, इमाम ने, अलिफ से नबी लेके ने या क्या तक हदीस पढ़ाएंगे, नंबर बताया था? या मतलब डायरेक्ट आपको अल्लामा मुफ्ती बना दे। मतलब ये नंबर जो है ये किस रावी ने रिवायत देखिए, किया नंबर आपको को? मेरे, चलिए ठीक है, आपको जिस टॉपिक पे बात करना है कीजिए, लेकिन भाई एक एक मिनट के किस उसूल पे रावी बात ने इस होगी। नंबर को रिवायत किया जो एक एक आपने मिनट के हदीस उसूल नंबर पे बात बताया? करनी है तो आइए अपन लोग आराम से बात करेंगे। आपको 1 घंटा बात करनी है, मैं इंशाल्लाह 1 घंटा बात करूंगा, लेकिन अच्छे अंदाज में, उसूल की रोशनी में। हमने आपसे किस गलत अंदाज में बताया? तो आप सवाल ही सवाल करते जा रहे हैं। आपसे कह दो कि भाई मैं अहले हदीस हूँ तो हदीस की तारीफ बताओ, उसकी बता दिया तो सुन्नत की तारीफ बताओ, सुन्नत की बता दिया तो अजान साबित करो, अजान साबित करो तो नमाज साबित करो, नमाज साबित कर दिया वुजू साबित करो। तो आप तो सवालों को पिटारा खोल देते हो ना। एक टॉपिक पे बात होगी, एक टॉपिक सवाल वहीं के वहीं बरकरार न होते जो नहीं, ये थोड़ी ना मेरे भाई, आपके सारे सवालों को जवाब दे दिया है। अब बार बार आप एक ही सवाल करते रहोगे तो कहाँ से जवाब देंगे? नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया। दे दिया भाई, दे दिया। अगर दिया होता तो मेरी इश्तिहा खत्म हो जाती। नहीं, वो कभी नहीं खत्म होगी, क्योंकि भाई देखिए, मुकल्लिदों की भी मेरे भाई दुबुर में एक कीड़ा होता है जो उसके अंदर बाहर होता रहता है, तो उसकी मेरे भाई खुजली होती रहती है। ये भी आपकी मेरे भाई फिकार की दुर्र मुख्तार में है कि अगर किसी की दुबुर में कीड़ा अंदर चला जाए खुद ब खुद और बाहर आ जाए तो उस पर गुस्ल वाजिब है। मार्केट में काबिल कबूल नहीं है तुम्हारी। नहीं, देखिए, हम तो जो भी हनफियों से बात करते हैं भाई उसको उसके घर के हवाले देते हैं, काबिल कबूल नहीं है। अच्छा चलिए, अपन लोग किसी अच्छे उन्वान पे बात करते हैं एकदम उसूल की रोशनी में, ठीक है? अभी पता चल जाए कि आप लोग कितने पानी में हैं। आप बहुत बड़े मौलाना देवबंद के मतलब अशफाक साहब हैं, तो चलिए आज आपसे इल्मी अंदाज में बात इंशाल्लाह हो जाए, लेकिन भाई स्टेप बाय स्टेप बात कीजिए। जब आप बोलेंगे अपने टाइम में तो मैं एकदम चुप रहूंगा, मैं अपने टाइम में बोलूंगा तो आप चुप रहिएगा। जो आपकी मेरे पे गलती है मैं अपने टाइम में बताऊंगा, मेरी जो गलती है वो आप अपने टाइम में बताइए। इस तरीके से अच्छे अंदाज में अगर बात हो तो अच्छी चीज है ना? नहीं देखो, एक मिनट सुने। देखो, आपने कहा था कि तकलीद किस वजह से आप करते हैं, जिसकी वजह से किस मसले में मतलब आपको डाउट हुआ जिसकी वजह से आपने तकलीद की, तो नहीं, ये मेरा सवाल ही नहीं था भाई। मतलब आप ये इसी तरह से मतलब कहे थे कि आप किस वजह से तकलीद को अपने ऊपर लाजिम किया, ऐसे कुछ कहा था ना, इसी मफहूम में। मैंने बुनियादी सवाल आपसे किया था कि आप कहते हो कि भाई हम तो मुकल्लिद हैं और जो ये तकलीद करना है ये वाजिब है, तो मैंने आपसे पूछा था कि आप जब से पैदा हुए हैं तब से लेके आज तक ऐसा कौन सा बहुत बड़ा मसला पेश आ गया आपके जीवन में कि जिसका आपको हल ना तो मेरे भाई कुरान में मिला, ना हदीस में मिला, ना उम्मत के इज्मा में मिला। उसमें आपको इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करनी आपको जरूरी हो गई और आपने अपने ऊपर मतलब भाई इसको वाजिब कर लिया। तो वो मसला अभी तक आपने नहीं बताया। आप करो नमाज नहीं मिली पूरी, अजान नहीं मिली, रोजा नहीं मिला, वुज़ू नहीं मिला। मैंने बताया ना अभी, मैंने बताया नहीं, मैंने बताया कि भाई मुझे मुफस्सल तरीके पे ना तो कुरान में नमाज का तरीका मिला, ना हदीस की 6 किताबों। भैया अल्लाह सुब्हानो तआला ने नमाज के बारे में सिर्फ इतना बताया है कि नमाज कायम करो। अब कैसे कायम करना है ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए भाई वो नमूना है, तो नबी ने बताया। तो आपने बताया नहीं, लेकिन आपने बताया नहीं, खयानत की क्या आपने? भाई जब हम आपको बताते हैं तो आपको उसमें सीखना नहीं, आपको कील-काल करना है। ये कहाँ लिखा है, ये हदीस का नंबर जब बता दो तो कहते हैं हदीस नंबर कौन से इमाम ने बताया। तो आप खाली सवाल पे सवाल दागते हो। अभी इस तरीके से अगर एक एक जुमले पे अगर हम आपसे मेरे भाई दलील मांगने लगे ना तो आप मेरे भाई अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ पैजामे में अब पक्का मेरे भाई अभी हग मारोगे, मूत मारोगे, वो तो अभी मारो पक्का बात। तुम्हारे तो एक एक जुमले पे आदमी मेरे भाई ये सवाल नहीं खोल देता है। अगर मैंने मतलब भाई वो हदीस बोल तो हदीस की तारीफ बताओ, नमाज बोल दिया तो नमाज का माना बताओ, अजान बोल दिया तो अजान के अल्फाज बताओ। बिल्कुल। तो इस तरीके से आप एक एक जुमले पे हमसे मेरे भी सवाल पे सवाल करते जाओगे तो दुनिया का कोई आदमी आपसे बात नहीं करेगा। आप अहले हदीस है ना, आपको तो सब पता होगा।
ارے معاذاللہ، اہل حدیث کو آپ نے مان لیا کہ وہ ان کے پاس علم غیب، ان کو سب پتا ہوگا. یہ کتنا گمراہی کا عقیدہ ہے. میرے بھائی توبہ کیجیے گا. آپ اللہ کے علاوہ اہل حدیثوں کے بھی علم غیب سے قائل ہیں. نعوذ باللہ، استغفر اللہ. بھیا ہم اہل حدیث، ہم کو سب کچھ ہم کو نہیں معلوم ہے، ہم کو علم غیب نہیں ہے، ہم انتریامی نہیں ہے میرے بھائی. ٹھیک ہے حدیث کی تعریف بھی نہیں آ رہی آپ کو. بھائی ابھی میں نے 3-4 بار آپ کو بتایا ہے، آڈیو آپ کی شیئر ہو چکی ہے، آپ کیوں اپنا منہ کالا کر رہے ہیں؟ پھر سے بتا دے رہا ہوں، جو حدیث کی تعریف ہے اور جو سنت کی تعریف ہے وہ میرے بھائی ہم مانا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول، فعل، عمل اور کسی چیز کو دیکھ کے خاموشی یعنی کہ تقریر، اس کو میرے بھائی حدیث بولتے ہیں، سنت بولتے ہیں. اور دونوں ایک ہی ہے. حنفیوں کے وہاں وہ میرے بھائی سنت الگ ہے، حدیث الگ ہے. اور یہ فتنہ پہلی بات تو قادیانی ہے انہوں نے اٹھایا تھا کہ وہ سنت الگ ہے، حدیث الگ ہے، اس کو دیوبندی نے ایکسپٹ کر لیا. کس نے کی ہے یہ تعریف کہ اللہ کے نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قول، فعل، تقریر کو سنت کہتے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کس نے کہا ہے؟ اصطلاح ہے، اصطلاح میرے بھائی آپ کو ہر چیز میں ملے گی. جیسے آپ لوگ کہتے ہیں امام کی رائے کو بنا دلیل کے ماننے والوں کو مقلد کہتے ہیں. اب میں آپ سے پوچھوں کہ یہ تعریف کہاں لکھی ہوئی ہے تو آپ کہو گے نا بھائی یہ علماء نے جو ایک اصطلاح ہے، ٹرم ہے، اس کے ذریعے لوگوں کو سمجھایا ہے. تو دین اسلام میں ہر چیز کا ملے گی. فار ایگزامپل میرے بھائی نماز ہے تو نماز بھی کوئی ایک ہی نماز نہیں ہے، اس میں میرے بھائی فرض ہے، سنت ہے، سنت موقدہ ہے، سنت غیر موقدہ ہے، ٹھیک ہے، نوافل ہے. تو بہت ساری اصطلاحات آپ کو ملیں گی. اب آپ کو ہر ایک اصطلاح کا میرے بھائی اس کا الفاظ آپ کو نبی کے میرے بھائی قول سے چاہیے یا اللہ کے قول سے چاہیے، تو یہ تو بیوقوفی والی بات آپ کی ہو گئی نا. بالکل یعنی کہ آپ اصطلاح سے انجان ہیں، ننگے ہو چکے ہیں اصطلاح سے. آپ اصطلاح اللہ کے نبی نے بتایا کہ اصطلاح ہے، اصطلاح ہر چیز میں ہے. اور کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو ہر چیز کی اصطلاح بتائی ہے نا. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کے جو نام سے اس کو میرے بھائی سکھایا تھا وہ بھی اصطلاح تھے نا. فار ایگزامپل میرے بھائی آپ جاتے ہو مارکیٹ میں بھائی وہ خریدنے پھلوں کی الگ الگ پہچان کے نام ہے نا، اس کو اصطلاح بولیں گے، ٹرم. کہ یہ جو گول گول ہے، لال لال ہے، یہ سیب ہے، اور یہ جو پیلا پیلا ہے اور جو لمبا لمبا ہے یہ ہے کیلا، یہ جو چھوٹا چھوٹا ہے ہرا ہرا ہے یہ ہے انگور. تو ہر پھل کی الگ الگ اصطلاح ہے نا. تو بنا اصطلاح کے آپ نہ تو دنیا میں چل سکتے ہو نہ دین میں چل سکتے ہو. اللہ کے نبی نے بتایا حدیث کی تعریف. دیکھیے ہم نے آپ کو بتا دیا، جواب دے دیا، جس کو سن کے دماغ کی بتی آپ کی الحمدللہ آن ہو گئی ہے. اس لیے آپ حجت قائم کر رہے ہیں کہ نبی نے بتایا یا اللہ نے بتایا. چلیے میں آپ کا اصول آپ کے اوپر اپلائی کرتا ہوں، ابھی دیکھیے گا موت ماریں گے آپ. اللہ تعالیٰ نے کب کہا تقلید کرو؟ صرف ایک مسئلہ بتایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب کہا تقلید کرو؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کب کہا کہ میری تقلید کرو، تم حنفی بن جاؤ؟ اور تم حنفیوں میں بھی دو حنفی بن جاؤ، ایک بریلوی حنفی، ایک دیوبندی حنفی، اور ایک جو قادیانی حنفی تھا وہ تو دین اسلام سے باہر ہی ہو گیا. اب 2 حنفی، ایک باپ کی 2 اولادیں، ایک دیوبندی ایک بریلوی، اور دونوں ایک دوسرے کو کافر کہتی ہے، ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتی ہے. نماز پڑھ لے تو بیوی اس کے اوپر معاذ اللہ حرام ہو جاتی، نکاح ٹوٹ جاتا ہے. تو یہ ہے آپ لوگ کی تقلید کی برکت. تو یہ تقلید کی برکت بھیا آپ لوگ اپنے حنفیوں تک رکھو. ایسی میرے بھیا جو فالتو کی تقلید ہے اس کی برکت اپنے کو نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، یہ سب بتائیں کس نے کہا ہے؟ یہ سب آپ کے حنفی بریلوی دیوبندی ہو علماء ہے. کوئی میرے بھائی اعلیٰ حضرت کے ٹولوں کو کہتا ہے کہ یہ شیطان کے بھائی وہ لیکچر ہیں، ٹھیک ہے، اور جو بریلوی علماء ہیں وہ دیوبند والوں کو کہتے ہیں کہ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین کرنے والے ہیں، گستاخ رسول ہیں، ایک دوسرے کو مرتد کہتے ہیں. مقلد تھے، شیخ کے صاحبزادے جانشین کوئی مقلد نہیں تھا، سب غیر مقلد. یہ سب جھوٹا دعویٰ ہے میرے بھائی. ہم تو کہہ رہے ہیں اگر آپ اپنے آپ کو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا 100% مقلد ثابت کر دیں تو 1 لاکھ روپے کا انعام دوں گا. میں اللہ کی بھائی میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں. آپ ساری دنیا کو ہٹائیے، اپنے آپ کو مقلد ثابت کیجئے تو ہم جانے ہے آپ میں اوقات. اپنے آپ کو ثابت کیجئے مقلد. ہاں شیخ محمد. ارے شیخ محمد کو آپ سائڈ میں ہٹائیے میرے بھائی. آپ اپنی بات کیجئے. آپ کا نام ہے مولانا اشفاق دیوبندی. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا مولانا اشفاق دیوبندی اپنے آپ کو ابو حنیفہ کا سچا پکا حنفی مقلد ثابت کر سکتا ہے؟
अल्हम्दुलिल्लाह। ये जबान तोड़ मरोड़ के अल्हम्दुलिल्लाह कहने से कुछ नहीं होगा, सबूत पेश करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है सूरह अल बकरा सूरह नंबर 2 आयत 111 में, कुल हाथु बुरानिकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो सबूत पेश करो। दलील तो सुन। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी ये है इनकी तकलीफ। देखा, मतलब इनको तकलीफ के लिए भी अब्दुल वहाब के पैरों पे इनको मेरे पे गिरना पड़ता है, उनके तलवे चाटना पड़ता है। यानी कि ये मान गए कि बिना अहले हदीस के सहारे के ये अपने इमाम की मेरे भाई तकलीफ भी साबित नहीं कर सकते। ये एक नंबर के पायलट है, घामड़ है, इनकी अकल बहुत ज्यादा है, इल्म बहुत कम है, इनकी हालत खराब हो गई अपने आप को मुकल्लिद साबित करने में। अच्छा ये बताओ, एक बताओ। नहीं, आप साबित कीजिए मुकल्लिद भाई। 1 लाख रुपए का इनाम है। आपके बाप ने भी कभी मेरे भाई हो सकता है इकट्ठा 1 लाख रुपए ना देखे हो, तो आपके लिए कबूल कर लिया ना रियाल में, इसलिए तुमको तुम्हारे पास तो हाँ, तो रियाल आ रहे हैं, तो आपकी गाय के लिए मेरे को लाल हो रही है। जो मेरे भाई देवबंदी सऊदी अरब जाते हैं, सऊदी के शेखों को मेरे भाई पिछवाड़ा साफ करने के लिए, तो वो गाय के लिए कमाते हैं रियाल हैं। और जो देवबंदी लोग अपनी अम्मा बहनों को जहाज पे बैठा के जाते हैं उम्रा करने, तो वो कहे जाते हैं सऊदी अरब। अच्छा, यानी कि देवबंदी औरतें जहाज पे बैठने की लालचीन है ना। तो अपने चलो भाई, तुम जाहिल आदमी रखो।